अस्सलाम वालेकुम आदाब, मैं हूं खलील फरहाद। नेशनल व इंटरनेशनल खबरों की तफसील जानने के लिए वर्ल्ड न्यूज़ की शुरुआत करते हैं हेडलाइंस से। आयतुल्लाह अली ख़ामनेई का तेहरान में राइफल थाम कर जुमा का खुतबा, फोटोज और वीडियोज हुए वायरल। खुतबे में कहा, मुसलमान मुत्तहिद हो जाएं तो दुश्मनों पर पा सकते हैं काबू। मुस्लिम डिफेंस लाइन बनाने पर दिया जोर। दो तरफा हमलों से इसराइल हुआ परेशान। इराक से किए गए ड्रोन हमले में 2 इसराइली हलाक, दर्जनों जख्मी। हिजबुल्लाह ने भी इसराइल के शहर हैफा में ऑयल रिफाइनरी को बनाया निशाना। लेबनान में इसराइली हमले में जारी हलाकतों की तादाद 2000 से ज्यादा हो गई। शहीद हसन नसरुल्लाह को खुफिया मुकाम पर तदफीन किए जाने की खबर। जनाजे पर मुमकिना इसराइली हमले के सबब लिया गया फैसला। रूस ने अमेरिका समेत दीगर मगरबी ममालिक को दिया बड़ा झटका। तालिबान को दहशतगर्दों की लिस्ट से निकालने की देती मंजूरी। नबी की शान में गुस्ताखी करने वाले के वीडियो शेयर न करने लुधियाना मस्जिद के शाही इमाम की अपील। महाराष्ट्र के अमरावती में किया जबरदस्त एहतजाज। पुलिस ने गुस्ताख यती के खिलाफ दर्ज किया केस। और राहुल गांधी ने महाराष्ट्र के शहर कोल्हापुर में छत्रपति शिवाजी महाराज के मुजस्समे की नकाब कुशाई की। कहा, शिवाजी महाराज का दुनिया को था पैगाम कि मुल्क सभी का है। ये थी हेडलाइंस, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामनेई ने तेहरान में राइफल थाम कर जुमे का खुतबा दिया, जिसकी तस्वीर और वीडियोस दुनिया भर में जंगल की आग की तरह फैल गए। गुज़िश्ता दिनों बैरूत में हिजबुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह की शहादत के बाद आयतुल्लाह अली ख़ामनेई ने पहली मरतबा अवामी इज्तिमा से खिताब किया। गैर मुल्की खबर रसाई एजेंसी के मुताबिक आयतुल्लाह अली ख़ामनेई ने तकरीबन 5 साल बाद जुमे का खुतबा दिया और अपने खुतबे के दौरान उन्होंने बारहा अपने पहलू में रखी राइफल की बैरल को थामा। खुतबे में आयतुल्लाह अली ख़ामनेई ने कहा कि मुसलमान कौमों को अफगानिस्तान से यमन, ईरान से गजा और लेबनान तक डिफेंस लाइन बनाना होगी। हर मुल्क को जारहियत के खिलाफ अपने दिफा का हक हासिल है। मुसलमान मुत्तहिद हो जाएं तो दुश्मनों पर काबू पा सकते हैं। इराक से नॉर्थ इसराइल में फौजी अड्डे पर होने वाले ड्रोन हमले में 2 इसराइली फौजी हलाक हो गए। इसराइली फौज के बयान के मुताबिक गुज़िश्ता रोज इराक़ी मज़ाहमती ग्रुप की जानिब से नॉर्थ इसराइल पर 2 ड्रोन्स दागे गए। ड्रोन्स ने इसराइली फौज के अड्डे को निशाना बनाया। इस दौरान खतरे से खबरदार करने वाले सायरन भी नहीं बचे। इसराइली फौज के बयान के मुताबिक ड्रोन के हमले में 2 फौजी हलाक हुए हैं, जबकि 24 फौजी जख्मी भी हुए। लेबनानी तंजीम हिजबुल्लाह ने इसराइल के शहर हैफा में ऑयल रिफाइनरीज को मिसाइल हमले का निशाना बनाया है। बाज़ ज़राए ने कहा है कि हिजबुल्लाह के हमलों का हदफ हैफा में मौजूद तेल की तंसीबात थी। ज़राए इब्लाग में हिजबुल्लाह के हमलों के बाद तस्वीर और वीडियोस गर्दिश कर रही हैं, जिसमें हैफा की फ़िज़ाओं में मिसाइल दिखाई दे रहे हैं, जबकि शहर में सायरन बजने की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। उधर लेबनान में इसराइली हमलों में शहीद होने वालों की तादाद 2023 तक पहुंच गई है। लेबनानी हुकाम का कहना है कि इसराइली बर्बरियत का निशाना बनने वालों में 261 ख़वातीन और 127 बच्चे भी शामिल हैं, जबकि जख्मियों की तादाद करीब 10,000 तक पहुंच गई है। अल्लाहु अकबर। اخواتي اي ضربه بمخيم البداوي مسيره ضربوا حد جامع خليل الرحمن الان في مخيم البداوي على الطابق الخامس. الان الاسعافات تمرق في مخيم البداوي.
اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے میں ایک عمارت پر جنگی طیاروں سے حملہ کیا جس کے نتیجے میں 18 افراد شہید ہو گئے۔ الجزیرہ کے مطابق اسرائیلی فوج نے رات گئے مغربی کنارے کے طول کرم پناہ گزین کیمپ پر حملہ کیا جس کے نتیجے میں 18 افراد جان سے گئے۔ عرب میڈیا کے مطابق گزشتہ 20 سال میں یہ پہلی دفعہ ہے کہ اسرائیل نے مغربی کنارے میں کسی ٹارگٹ یا بلڈنگ کو نشانہ بنانے کے لیے فائٹر جیٹ پلینز کا استعمال کیا، حالانکہ وہ اس سے پہلے چھوٹے ڈرون طیارے استعمال کرتا رہا ہے۔ مقبوضہ فلسطین کے علاقے غزہ میں اسرائیلی بمباری سے شہید ہونے والی 10 سالہ بچی کی وصیت نے سب کی آنکھیں نم کر دی ہیں۔ فلسطینی وزارت خارجہ نے ایکس پر جاری بیان میں بتایا کہ 10 سالہ راشا العریر اور اس کا بھائی 11 سالہ احمد گزشتہ دنوں غزہ شہر میں اپنے گھر پر ہونے والے اسرائیلی فضائی حملے میں شہید ہو گئے تھے۔ لوگوں کو 10 سالہ راشیا کی ہاتھ سے لکھی وصیت ملی جس میں راشیا نے اپنے والدین سے کہا کہ اگر میں شہید ہو جاؤں تو میرے لیے روئیے گا نہیں، کیونکہ آپ کو روتے ہوئے دیکھ کر دکھ ہوتا ہے۔ راشا العریر نے مزید لکھا کہ میں چاہتی ہوں میرے کپڑے ضرورت مندوں کو دیے جائیں، میری چیزیں، کتابیں، کاپیاں اور کھلونے میرے کزنز میں تقسیم کر دیے جائیں۔ راشا العریر نے لکھا کہ میرے بھائی احمد پر غصہ نہیں کیجیے گا، مجھے یقین ہے کہ آپ میری وصیت کا احترام کریں گے۔ امریکی فوج نے یمن میں حوثی باغیوں کے 15 ٹھکانوں پر بم برسائے ہیں۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی فوج کا کہنا ہے کہ اس نے یمن میں ایرانی حمایت یافتہ حوثی گروپ پر حملے کیے ہیں جس میں 15 اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ امریکی فضائی حملوں نے دارالحکومت صنعاء سمیت یمن کے بعض اہم شہروں کو ہلا کر رکھ دیا۔ حزب اللہ کے چیف حسن نصر اللہ کی خفیہ مقام پر تدفین کر دی گئی، حالانکہ حزب اللہ نے اس دعوے کی تردید کر دی ہے۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق حزب اللہ سربراہ حسن نصر اللہ کی خفیہ مقام پر تدفین کر دی گئی، جبکہ یہ اقدام ان کے جنازے پر اسرائیل کے ممکنہ حملے کے اندیشے کی وجہ سے کیا گیا ہے۔ حزب اللہ سے جڑے ذرائع کا کہنا ہے کہ حسن نصر اللہ کی تدفین عارضی طور پر خفیہ جگہ پر کی گئی ہے تاکہ ممکنہ اسرائیلی حملے سے بچا جا سکے۔ روس نے افغان طالبان کو دہشت گردوں کی لسٹ سے نکالنے کا بڑا فیصلہ کر لیا۔ روس کے سرکاری میڈیا کے مطابق وزارت خارجہ نے افغان طالبان کو دہشت گرد تنظیموں کی فہرست سے نکالنے کا فیصلہ ہائی لیول سطح پر کیا ہے۔ اس حوالے سے روس کے صدر ولادیمیر پوتن کے نمائندہ برائے افغانستان ضمیر کابلوف کا کہنا ہے کہ اس فیصلے کو حقیقت میں بدلنے کے لیے متعدد قانونی مراحل سے گزرنا ہوگا۔ ذرائع کے مطابق روس نے 2003 میں افغان طالبان کو باضابطہ طور پر دہشت گرد تنظیم قرار دیا تھا۔ پاکستان میں سیاسی صورتحال دن بدن ابتر ہوتی جا رہی ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ڈی چوک اسلام آباد میں احتجاج کی کال پر دن بھر پولیس اور مظاہرین کے درمیان آنکھ مچولی کے بعد رات گئے پولیس نے بلیو ایریا اور اس سے ملحقہ علاقوں سے مظاہرین کو نکال دیا۔ پاک ہوم منسٹری نے آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت پاک فوج کی تعیناتی کے احکامات دیے ہیں، جس کے تحت پاک فوج کے دستوں کی اسلام آباد اور گرد و نواح میں تعیناتی کا عمل مکمل ہو چکا ہے اور ریڈ زون سمیت ڈی چوک کے قریب فوجی اہلکار بھی تعینات کر دیے گئے ہیں۔ امریکہ کو قدرت کی سب سے بڑی مار جھیلنا پڑ رہی ہے۔ امریکہ کی 6 ریاستوں میں طوفان اور سیلاب نے تاریخ کی بدترین تباہی مچائی ہے۔ اب تک طوفان ہیلن سے 223 امریکی ہلاک ہوئے ہیں، جبکہ اب بھی سینکڑوں افراد لاپتہ بتائے جا رہے ہیں۔ سمندری طوفان کے باعث امریکی ریاست نارتھ کیرولینا میں سب سے زیادہ تباہی آئی ہے۔ صرف اسی ریاست میں اموات کی تعداد 106 ہو چکی ہے، بینکو میں 72، جبکہ فلوریڈا میں بھی درجنوں شہری موت کا شکار ہوئے۔ امریکی میڈیا کے مطابق 7 لاکھ افراد اب بھی بجلی سے محروم ہیں۔
کانگو کی ایک جھیل میں کشتی الٹنے کا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، جس کے نتیجے میں 78 افراد زندگی کی بازی ہار گئے جبکہ درجنوں لاپتہ ہو گئے۔ کانگو کے صوبائی گورنر نے بتایا کہ کانگو کی جھیل کیوب میں 278 مسافروں سے بھری کشتی حادثے کا شکار ہو گئی، جس سے کم از کم 78 افراد جھیل میں ڈوب گئے۔ سوشل میڈیا پر شیئر کی گئی ویڈیو فوٹیج میں ایک بھاری ملٹی ڈیک جہاز کو پانی میں الٹتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ مسافر تیرتے ہوئے اپنی جان بچانے کی کوششوں میں مصروف دکھائی دیے۔ بلیٹن میں خبروں کا سلسلہ لگاتار یوں ہی جاری رہے گا۔ فی الحال رکتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے لیے۔ بریک کے بعد آئیے اب دیکھتے ہیں اہم نیشنل نیوز۔ لدھیانہ کی مسجد کے شاہی امام محمد عثمان رحمانی لدھیانوی نے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کے ویڈیو شیئر نہ کرنے کا مشورہ دیتے ہوئے ایک اسپیشل میسج جاری کیا ہے۔ آپ سے مخاطب ہوں، جی ہاں، آپ ہی کی میں بات کر رہا ہوں۔ یہ جو آپ نے ہاتھ میں موبائل پکڑ رکھا ہے اور بنا سوچے سمجھے اس کا استعمال کر رہے ہیں، یاد رکھیے کہ جب بھی موبائل پر یا سوشل میڈیا کے کسی پلیٹ فارم پر پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بے ادبی کرنے والے کسی بھی ملعون گستاخ کی کوئی ویڈیو آتی ہے تو اس کو کبھی شیئر نہیں کیا جاتا، بلکہ جس بھی چینل کے ذریعے اور جس بھی رابطے کے ذریعے وہ ویڈیو آتی ہے، جو لوگ اس کو پھیلانا چاہتے ہیں، ان کی آن لائن رپورٹ کی جاتی ہے اور اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کیا جاتا ہے۔ ہمیشہ اس بات کو ذہن نشین رکھیں کہ برائی کو ختم کرنے کے لیے برائی کو پھیلایا نہیں جاتا ہے، بلکہ اس کو روکا جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے یہ بات آپ ذہن نشین کر لیں، آپ تمام حضرات۔ میں دیکھ رہا ہوں کل سے کہ نعوذ باللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں جس بے ادب نے جو کہ بار بار گستاخیاں کرتا آ رہا ہے، اس نے جو تازہ بدتمیزی کی ہے، تو اس کو بہت سارے مسلمان جو ہیں گروپوں میں شیئر کر رہے ہیں، جو کہ بالکل ہی غلط طریقہ کار ہے۔ آپ جہاں سے ویڈیو آ رہی ہے اس چینل کو بلاک کیجئے، اس چینل کی رپورٹ کیجئے، گستاخ کے ساتھ مقدمہ درج کروانے کے ساتھ ساتھ ان تمام چینل، چاہے وہ سوشل میڈیا کے ہوں یا دوسرے ہوں، ان کے خلاف بھی ایک FIR درج کروائیے تاکہ اس طرح کی گستاخی کی ویڈیوز جو ہیں ان کو روکا جا سکے۔ تو اس لیے اس بات کو ذہن نشین کر لیجئے کہ شیئر نہیں کرنا ہے، رپورٹ کر کے اس کو ڈیلیٹ کرنا ہے۔ مہاراشٹر کے امراوتی شہر میں پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ایک ہندو سنت یتی نرسنگانند کی جانب سے توہین آمیز ریمارک کے بعد پورے ہندوستان میں غصے کا ماحول ہے۔ یتی کے خلاف کیس درج کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے لوگوں نے احتجاج کیا۔ اس درمیان خبر ہے کہ مشتعل بھیڑ کی پولیس سے جھڑپ بھی ہوئی۔ مشتعل بھیڑ کے زبردست دباؤ کے بعد خبر ہے کہ پولیس نے غازی آباد کے ہندو سنت یتی کے خلاف کیس درج کر لیا ہے۔ کانگریس لیڈر راہل گاندھی نے آج ہفتے کو مہاراشٹر کے کولہاپور دورے کے دوران چھترپتی شیواجی مہاراج کے مجسمے کی نقاب کشائی کی۔ اس کے بعد راہل گاندھی نے اپنے خطاب میں مالون میں چھترپتی شیواجی مہاراج کے اسٹیچو کے گرنے کو لے کر BJP پر جم کر تنقید کی۔ انہوں نے کہا، لوگوں کو ڈرانے اور آئین کے اداروں کو تباہ کرنے کے بعد شیواجی مہاراج کے سامنے جھکنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر شیواجی مہاراج اور شاہو مہاراج جیسے لوگ نہیں ہوتے تو آئین نہیں ہوتا۔ راہل گاندھی نے کہا کہ ہندوستان کا آئین شیواجی مہاراج کے خیالات کا مظہر ہے۔ شیواجی مہاراج کا دنیا کو پیغام تھا کہ ملک سبھی کا ہے۔ نیت دکھ جاتی ہے، نیت کو چھپایا نہیں جا سکتا ہے۔ انہوں نے شیواجی مہاراج کی مورتی بنائی
और कुछ ही दिन बाद वो मूर्ति टूट कर गिर गई। नियत गलत थी। मूर्ति ने उनको मैसेज दिया कि आप अगर शिवाजी महाराज की मूर्ति बनाओगे तो फिर शिवाजी महाराज की विचारधारा की रक्षा करनी ही पड़ेगी। इसीलिए वो मूर्ति गिरी है, क्योंकि उनकी विचारधारा गलत है। वो सामने जाकर हाथ जोड़ते हैं और फिर 24 घंटा शिवाजी महाराज की सोच के खिलाफ काम करते हैं। आप देखिए, इनका राज अभिषेक नहीं होने दिया। राम मंदिर के इनॉग्रेशन में, पार्लियामेंट के इनॉग्रेशन में आदिवासी राष्ट्रपति को जाने नहीं दिया। सोच एक ही है, सोच में कोई फर्क नहीं आया, विचारधारा एक ही है और लड़ाई एक ही है। यह राजनीतिक लड़ाई नहीं है, यह विचारधारा की लड़ाई है, यह कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान की लड़ाई है। और इसके अंदर, संविधान के अंदर शिवाजी महाराज जी हैं, उनकी आवाज है, उनकी सोच है, उनकी विचारधारा है। शिवाजी महाराज जी ने देश को, दुनिया को क्या मैसेज दिया था? सबसे पहले उन्होंने कहा था कि देश सबका है, सबको लेकर चलना है, अन्याय नहीं करना है। तो अगर हम सोचें कि इनकी सोच का जो आज कौन सा चिन्ह है, तो यह है सीधा सा कनेक्शन है। जो शिवाजी महाराज ने कहा, 21वीं सदी का जो उसका ट्रांसलेशन है वो ये है। इसमें आपको एक ऐसी चीज नहीं मिलेगी जिसके लिए वो नहीं लड़े थे। पूरी जिंदगी जब वो लड़े, उन्होंने जो भी कर्म किए, उन्हीं की सोच से ये कॉन्स्टिट्यूशन आया है। इसको हम दूसरे तरीके से भी कह सकते हैं, अगर शिवाजी महाराज जैसे लोग नहीं होते, साहू जी महाराज जैसे लोग नहीं होते, तो ये नहीं होता। मतलब सीधा कनेक्शन है। कांग्रेस लीडर पवन खेड़ा ने वीडियो जारी करते हुए राहुल गांधी के अपोजिशन लीडर बनने के 100 दिन पूरे होने पर उनका रिपोर्ट कार्ड पेश किया। दोस्तों, राहुल जी को लीडर ऑफ अपोजिशन बने हुए 100 दिन पूरे हुए। ये उम्मीद कर लो आप कि इन 100 दिनों के उपलब्धियों के बारे में, उनकी परफॉर्मेंस के बारे में कोई टीवी डिबेट्स होंगी तो आप गलत होंगे। उन पर टीवी डिबेट्स नहीं होंगी। टीवी डिबेट्स होंगी, ढंग की बात, मन की बात, बेढंग की बात, उन सब पे चलता रहेगा, उनको छोड़ दीजिए आप। लेकिन ये जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि पिछले 100 दिनों में हमारे लीडर ऑफ ऑपोजिशन इस देश की आवाज कैसे बन के उभरे, कैसे उन्होंने लैटरल एंट्री पे सरकार को झुकाया, ब्रॉडकास्ट बिल पे सरकार को झुकाया, इंडेक्सेशन बेनिफिट पे सरकार को झुकाया, लोको पायलट्स की जो समस्याएं थी, उनकी जिस तरह की वर्क एटमॉस्फेयर था, उसमें सरकार को झुकाया, फार्मर्स के बीच में जाकर उन्होंने काम किया, उनके बारे में सरकार को वहां भी सरकार को ध्यान देना पड़ा। इस तरह से राहुल जी ने अलग अलग तबकों में जाकर विपक्ष के नेता की जो भूमिका होनी चाहिए, कैसे वो आवाज बन के उभरे इस देश के उन लोगों की जिनकी आवाज संसद तक नहीं पहुंच पाती, जिनकी आवाज बड़े बड़े बंगलों में जो हमारे मंत्री हैं वहां तक नहीं पहुंच पाती, कैसे उनकी आवाज वहां तक पहुंचाई जाए, ये राहुल गांधी ने पिछले 100 दिनों में हासिल किया। एंड इट्स आवर ड्यूटी एज opposition to be the voice of the voiceless. In that duty, our LOP, Shri Rahul Gandhi, has, I think, done something very exemplary, and that needs to be chronicled and also amplified. जय हिंद, जय कांग्रेस। और अब आखिर में हेडलाइंस पर डालते हैं एक और नजर। आयतुल्लाह अली खामनाई का तेहरान में राइफल थाम कर जुमा का खुतबा,
फोटोज और वीडियोज हुए वायरल। खुतबे में कहा, मुसलमान मुत्तहिद हो जाएं तो दुश्मनों पर पा सकते हैं काबू। मुस्लिम डिफेंस लाइन बनाने पर दिया जोर। दो तरफा हमलों से इसराइल हुआ परेशान। इराक से किए गए ड्रोन हमले में 2 इसराइली हलाक, दर्जनों जख्मी। हिजबुल्लाह ने भी इसराइल के शहर हैफा में ऑयल रिफाइनरी को बनाया निशाना। लेबनान में इसराइली हमले में जारी हलाकतों की तादाद 2000 से ज्यादा हो गई। शहीद हसन नसरुल्लाह को खुफिया मुकाम पर तदफीन किए जाने की खबर। जनाजे पर मुमकिन इसराइली हमले के सबब लिया गया फैसला। रूस ने अमेरिका समेत दीगर मगरबी ममालिक को दिया बड़ा झटका। तालिबान को दहशतगर्दों की लिस्ट से निकालने की देती मंजूरी। नबी की शान में गुस्ताखी करने वाले के वीडियो शेयर न करने लुधियाना मस्जिद के शाही इमाम की अपील। महाराष्ट्र के अमरावती में किया जबरदस्त एहतजाज। पुलिस ने गुस्ताख यती के खिलाफ दर्ज किया केस। और राहुल गांधी ने महाराष्ट्र के शहर कोल्हापुर में छत्रपति शिवाजी महाराज के मुजस्समे की नकाबकुशाई की। कहा, शिवाजी महाराज का दुनिया को था पैगाम कि मुल्क सभी का है। वर्ल्ड न्यूज में अभी आपने देखी अब तक की अहम नेशनल व इंटरनेशनल न्यूज। मज़ीद ताज़ा तरीन अपडेट्स और दिलचस्प प्रोग्राम्स के लिए देखते रहिए BPN चैनल।